अस्सलाम अलैकुम। लो जी, आज हम जाग रहे हैं क्योंकि सब आज आखिरी रोज़ा है माशाल्लाह, सुबह छुट्टी भी है। ठीक है, तो मैंने कहा आपको दिखाऊं एक दिलचस्प चीज़ बड़ी कि मैंने अपनी शॉपिंग की है। आज मैंने शूज़ ख़रीदे हैं, शूज़ जूते। ठीक है जी, तो मैं किस तरह के डिफरेंट जूते पहनता हूँ आपको अंदाज़ा हो जाएगा। ये देखें जी, ये हैं मेरे जूते। ये देखें, ये और ये कितने बड़े हैं, ये देखें इनकी हील कितनी बड़ी है, ये देखें ये। और मैं आपको मज़े की बात बताऊं कि मैं हमेशा यही वाले पहनता हूं, हमेशा इतनी बड़ी हील वाले। ये आपको दिखाता हूँ, ये देखें ये। ठीक है, ये इतनी बड़ी हील देखें। मुझे सारे वकील कहते हैं कि वकील साहब थोड़ा पहले ही कद इतना लंबा है, 6 फुट 1 इंच। ठीक है, तो तुसी उत्तों जड़े ना एडे लंबे हील पा लेंदे हो। कैसे लगे हैं जी आपको मेरे ये शूज़? देखें, अच्छे लगे हैं ना? हाँ जी, ये मैंने शूज़ ख़रीदे हैं। तो ये कितने के ख़रीदे हैं, चले आपको बता देता हूँ। इनका नंबर है जी ये जो इंटरनेशनल नंबर है ना, वो है 44। ठीक है, 44 और जो लोकल नंबर है वो 10 और 11 के दरमियान जो है ना वो आ जाते हैं, 10 और 11 के दरमियान। ठीक है, तो ये लॉन्ग शूज़ मैं पहनता हूँ स्टूडेंट लाइफ से लेके अब तक मैं ये पहन रहा हूँ, तो ये मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। और इनकी प्राइस भी बता दूँ। अच्छा, पुराना जो कि मैं लेता हूँ ना, वैसे वो कह रहा था जी 10,000 है। मैंने कहा नहीं सर जी, तो फिर उसने मुझे ना 6,000 के दिए कि तुसी साढ़े पुराने गाहक हो। ठीक है, ये हील देखें, हील। ठीक, तो ईद वाला जो है सूट, वो आपको ईद वाले दिन दिखाएंगे। तो ये एक डिफरेंट चीज़ थी और मैंने ये कितनी मुश्किल से इधर ढूंढे। यकीन करो मुझे, वो अब उन्होंने बनाने छोड़ दिए हैं। कहते हैं सर जी ये तो कोई पांदे ही नहीं है थे। ये लॉन्ग हील वाले जो है ना, लॉन्ग साइज़ वाले, तो ये तो कहते हैं जी वो पहनता ही कोई नहीं है। तो 4-5 महीनों के बाद मुझे ये मिले हैं। 4-5 महीने में ढूंढता रहा इधर उधर ये वो, तो तब मुझे ये मिले हैं। ठीक है, तो अब इंशाल्लाह आपको आज मैंने घूमती चाय भी नहीं दिखाई। अभी वो पहले गैस चली गई थी, गैस, तो अब वो गैस आ गई है। अब सहरी का टाइम होने वाला है ना, मैं आपको वो भी दिखाता हूँ। ठीक है, ये जनाब उसमें आ गया है चाय के साथ। ये देखें छोटियाँ समोसियाँ, और ये एक केक पीस है छोटा सा। ठीक है, ये समोसियाँ छोटियाँ नहीं होती समोसियाँ, ये वो वाली समोसियाँ। तो ए जनाब थोड़ी घूमती चाय बंदयाल को भी जनाब घर पहुँचाए, और उसके ख़िलाफ़ जो रेफरेंस दायर किए है इंशाअल्लाह ताला वो उसको रेफरेंस में जो है ना उसको घर पहुँचाएगा लाजमी। और नियाज़ी को भी मनतकी जाम तक पहुँचाए, और ईद के दिनों में पिंकी पीरनी और नियाज़ी को गिरफ़्तार भी कराए। लो जी, हुण तुसी देख लिया सारा, तो ये जनाब हुण असी इनू खाण लगे हाँ ते पीण लगे हाँ ते सारा कुछ करन लगे हाँ। तो आपको ड्राइंग रूम तो मैंने अपना दिखाया हुआ है, जिन दोस्तों ने नहीं देखा वो देख लें। ये ऐसे हाँ जी, ये देखा है आपने ड्राइंग रूम। ये भी डिफरेंट चीज़ है। ये देखिए, ये जो कुर्सियाँ ना 16 कुर्सियों वाला
بڑا یہ وہ ٹیبل ہے. ٹھیک ہے سر. تو تسی اپنا شو کرا سکتے ہو, کوئی گل کوئی گل نہیں, تسی بھی شو کرا سکتے ہو جناب. ٹھیک ہے, اتنے آ کے ساڑھے مہمان بھی بن سکتے ہو. یہ آپ دیکھیں, یہ ڈرائنگ روم آپ کو لازمی اچھا لگے گا. یہ ٹھیک اچھے لگے نا ڈائننگ. تو کل اب عید ہوگی انشاءاللہ, یہ ہفتے والے دن. تو عید والے دن جی کہیں بھی نہیں آنا جانا ہوتا. وہ فیملی میں جو بہن بھائی ہوتے ہیں ان میں جو نا وہ عید منائی جاتی ہے. میرے ادھر بالکل قریبی میرے بڑے بھائی ہیں ڈاکٹر صاحب, ڈاکٹر انور صاحب. وہ اب ساری فیملی کو اکٹھے کرتے ہیں. تو 50-60 بہن بھائی, بچے اور بچوں کے بچے سارے اکٹھے ہو جاتے ہیں تو بڑا مزہ آتا ہے. پھر دوسرے دن جو ہوتا ہے وہ فرینڈز ڈے ہے, اور فیملیوں کے ساتھ ادھر ادھر گھومنا پھرنا. تو اس طرح تیسرے دن اور دوسرے دن نا وہ باہر کا. پہلا دن جو ہوتا ہے وہ گھر میں. بالکل ٹھیک ہے. تو یہ صورتحال ہے. تو آپ سنائیں, آپ کیسے عید وید مناتے ہیں, کیا کرتے ہیں کیا نہیں کرتے. غریبوں کا خیال کرنا چاہیے. ویسے غریب جو ہے بیچارے, وہ ہم یہ چیزیں دکھا تو رہے ہوتے ہیں آپ کو, جیسے میں نے شوز دکھا دیے, یہ ہوتے کئی دفعہ بعد میں بندہ فیل بھی کر رہا ہوتا ہے کہ نہیں یار. پھر بندہ کہتا ہے یار اتنی اب یہ چھوٹی دنیا ہے, ساری دنیا میں وہ ایسے بٹن دباتے ہیں تو چیز دیکھ لیتے ہیں, تو اس میں وہ بات نہیں ہے. تو کئی ذاتی چیزیں شیئر کر رہا ہوں آپ کو دوست سمجھ کے, کہ آپ میرے دوست ہیں تو چلیں جی گپ شپ لگاتے ہیں. اور آپ بھی شیئر کر رہے ہوتے ہیں, میں نے دیکھا ہے. آپ مجھے چائے بنا کے دے رہے ہوتے ہیں, اور سارا آپ بھی شیئر کر رہے ہوتے ہیں. تو مجھے اس لیے پھر اور زیادہ اچھا لگتا ہے. کئی دفعہ مجھے گھر والے کہہ رہے ہوتے ہیں کہ یہ کیا چیزیں تم دکھا رہے ہوتے ہو. میں نے کہا یار وہ بھی تو مجھے دکھاتے ہیں, گھر میں کچن میں کیا پکایا ہے, کیا کھا رہے ہیں, کیا ہوا ہے, وہ سارا دکھاتے ہیں. صرف برتن دھونا نہیں دکھاتے کہ جب وہ برتن دھو رہے ہوتے ہیں میری طرح. اچھا جی. تو عید کا دن ہے, گلے لگا لو مجھ کو, رسم دنیا بھی ہے, دستور بھی, موقع بھی ہے. تو عید پہ جو ہے نا ناراضگیاں اپنی ختم کرنی چاہیے سب لوگوں کو. ناراضگیاں ہوتی ہیں, یہ چھوٹی چھوٹی ہوتی ہیں, یقین کرو ان کا اگر آپ غور سے دیکھیں نا تو کئی دفعہ زیادتیاں ہو جاتی ہیں. ہم بھی زیادتیاں کرتے ہیں سارے دوستوں کے ساتھ, بہن بھائیوں کے ساتھ, فیملیوں کے ساتھ. وہ ہوتی بالکل چھوٹی چھوٹی ہیں. کوئی ان کو حال کر دے نا, ایسے حال ہو جاتی ہیں. تو کوئی آڑ جائے تو ایک پرفیوم کی شیشی پہ آڑ جاتا ہے کہ تو پہلے کیوں لا لیا ہے. تو یہ اس لیے عیدوں کے جو موقع پہ ہمارا یہ رواج جو ہے نا ملنے ملانے والا, اور یہ بھی بڑی اچھی بات ہے. ٹھیک ہے. تو آپ بھی دیکھیں اپنے قریبی دوستوں عزیزوں میں صلح صفائی اور یہ ساری چیزیں یہ بھی آپ کریں. ٹھیک ہے سر. اوکے, اللہ حافظ.